अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। आपको पता है कि ज़िमनी इंतखाबात का सीज़न शुरू हो चुका है और जगह जगह जो है वो कैंडिडेट लोगों से वोट लेने के लिए अपने अपने हलके में सरगर्म अमल हैं। मुख्तलिफ जो है वो प्ले कार्ड्स, बैनर्स, बोर्ड्स लगा दिए गए हैं और उस पर अपने अपने हलके में जो आपके वोटर्स हैं उनको सपोर्ट करने की पूरी यकीन दहानी भी साथ करवाई जा रही है। ऐसा सब जगह पर हो रहा है और ये ज़िमनी इंतखाबात जब भी होते हैं इसमें एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखा जाता है कि जिस कैंडिडेट ने सबसे ज़्यादा काम किया होता है अपने हलके में, उसको बड़ा एक एतबार होता है अपने वोटर्स पे कि लोग उसी को वोट देंगे। लेकिन जिन्होंने काम नहीं किया होता वो एक नई यकीन दहानी के साथ जो है वो लोगों के सामने जाकर खड़े होते हैं, वोट मांगते हैं और उस वक्त में वोटर हासिल करना एक बहुत बड़ी बात होती है। अगर हम बात कर लें कि इस वक्त PP 158 की जो एक बड़ा हलका है लाहौर का, और इसमें जो कैपेसिटी है उसमें धर्मपुरा, इचरा, गुलबर्ग, घड़ी शाह, इवन कि जहां हमारा ऑफिस है, ये सारा हलका जो है वो PP 158 में आता है और इससे भी आगे जो है वो ह्यूज ये हलका जाता है। इस पर भी हम जो है वो बात करेंगे। यहाँ पर एक टाकरे का मुकाबला जारी है। हमेशा से इस हलके को बड़ी प्रेफरेंस मिलती रही है क्योंकि यहाँ से जिन्होंने भी इलेक्शन लड़ा है उन्होंने हमेशा जो है वो कोशिश यही की है कि वो अपने हलके में काम भी करवा के दें। अल्लामा इकबाल रोड भी बनी और भी मामलात हुए, अंदर गली कूचों में भी जो है वो काम करवाया गया, सीवरेज के इंतजामात को जो है वो ठीक किया गया। कहा यह जाता है कि ये हलके जो हैं जो अंदरूनी शहर में के ज़िम्रे में आते हैं, यानी अंदरूनी शहर में कंसीडर किया जाता है, ये नून लीग का गढ़ है, ऐसा कहा जाता है। और यहाँ के जो सीनियर सिटीजन्स हैं वो हमेशा से बरसों से जो है जितने अरसे से अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं उन्होंने प्रोमिनेंट की, जी और अब तक जी रहे हैं माशाल्लाह, और आगे भी अल्लाह ताला उनको जो है वो लंबी उम्र सलामत रखे, वो नून लीग के साथ ही हैं। अच्छा जी, लेकिन एक दूसरी बात जो हमने देखी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आने से कि यूथ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करती नजर आ रही है। यूथ की एक बहुत बड़ी जमात है, यूथ एक बहुत बड़ी कैपेसिटी में मौजूद है और यूथ जो है वो पिछली तमाम जितनी भी हमारी हुकूमतें आ चुकी हैं, जितनी भी हमारी पार्टीज जो है वो अटेंड कर चुकी हैं, उनको सपोर्ट करने में ज़्यादा मुआविन नहीं है, बल्कि वो जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। अब ये टाकरे का मुकाबला जो PP 158 में है, यहाँ पर सिचुएशन ये है कि जनाब नून लीग से इस वक्त जो कैंडिडेट हैं वो है राना एहसन शराफत साहब और उनके बिहाफ में जो तहरीक इंसाफ से खड़े हैं वो हैं मियां अकरम उस्मान साहब। अब ये पहले अगर आप देखें तो ये हल्का जो है वो अलीम खान साहब का होता था और अलीम खान साहब ने यहाँ पे बड़ा काम किया PP 158 में और लोगों का बड़ा खिदमत की, लेकिन जाहिर है कि जब उनको साइड पे कर दिया गया तो उसके बाद उन्होंने जो है वो नून लीग ने उनको ऑफर की कि आप हमारी सीट से जो है वो इलेक्शन लड़ें और इसी हल्के से लड़ें, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मैं नून लीग को सपोर्ट करूंगा और आप अपना कैंडिडेट जो है वो इसमें खड़ा करें। तो वो कैंडिडेट जो है वो जनाब हैं एहसन शराफत साहब, राना एहसन शराफत साहब, जो कि बहुत जो है ज़्यादा इन नहीं है सियासत में, लेकिन उसके बावजूद भी अगर उनका बैकग्राउंड देखा जाए तो उनके बैकग्राउंड में बहुत काम करते हुए जो है वो लोग नजर आ रहे हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में हमारे पॉलिटिकल बीट करते हैं हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं राना जाहिद अली साहब, क्योंकि पॉलिटिक्स के हवाले से जो है वो उनकी बीट है और वो ये चीज़ें संभाल रहे हैं और PP 158 के हवाले से ज़रा इन्फॉर्मेशन भी रखते हैं, तो हम ज़रा उनसे बात करते हैं और साथ ही जो है वो फिर आपको इसकी जो है अपडेट भी देते हैं। जी राना साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम डॉक्टर साहिबा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? जी अल्लाह का शुक्र। आजकल तो ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से सब लोग ही जो है वो बड़े बिजी हैं, जो कैंडिडेट्स हैं वो अपनी कैंपेन चलाने में बिजी हैं और रिपोर्टर्स जो हैं वो उनकी कैंपेन को जो है वो ऑन करने के लिए बिजी हैं कि हर जगह की जो है वो रिपोर्ट्स पहुंचाई जा रही हैं। तो ज़रा हम इस हल्के की बात कर लें जो इस वक्त लाहौर का बड़ा हल्का है, इसमें कितनी जगहें आती हैं, कितनी यूसीज आती है? अच्छा मैडम, ये जो हल्का है हल्का 158, यहाँ पर जो पहले अब्दुल अलीम खान साहब MPA थे, लेकिन जैसे कि आपको मालूम है वो जो हाई कोर्ट का फैसला आया था उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने 20 जो MPAs थे उनको डी सीट कर दिया था, जिसमें जो अलीम खान साहब की ये सीट शामिल थे। अच्छा, हल्का 158 इस वक्त जो है ना बड़ी अहमियत का हामिल है। कल यहाँ पर जो कैंपेन करने मरियम साहिबा भी यहाँ पर आ रही हैं और इस हवाले से अहमियत हासिल है कि क्योंकि अलीम खान यहाँ से तहरीक इंसाफ के टिकट पर कल से मतलब ये ऑन है बात, आज से उनकी कैंपेन जो है वो शुरू हो रही है, बिल्कुल स्टार्ट हो गई जी, बिल्कुल ऐसे ही है। उसमें ऐसा है कि ये जो है अलीम खान साहब तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे जो आखिरी इलेक्शन हुआ था और वहाँ यहाँ से वो बड़े अच्छे मार्जिन से जीते थे और इसकी एक वजह भी था कि वो
انہوں نے جو لوگوں کے بہت زیادہ کام کروائے تھے. لیکن جیسے الیکشن کمیشن نے ان کو ڈی سیٹ کیا ہے تو یہاں پر اس حلقے میں 17 جولائی کو دوبارہ الیکشن ہونے جا رہا ہے. تو انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو ہے نا فل سپورٹ کی ہے, اور اس کے ساتھ پہلے شعیب صدیقی تھے, وہ بھی 2 مرتبہ یہاں سے ایم پی اے رہے ہیں, اور اس کو کافی زیادہ اس حلقے کو اہمیت حاصل ہے کہ علیم خان صاحب اور شعیب صدیقی اور پاکستان مسلم لیگ نون مل کر اس الیکشن کو لڑ رہی ہے. تو یہ اس حوالے سے بڑا اہمیت. اچھا, ایک اور سیٹ بڑی ہے جماعت اسلامی کی. جی بالکل, اور جماعت اسلامی کے بھی بہت اثر و رسوخ ہے اس جو ہے وہ پی پی 158 میں, کیونکہ یہاں سے پہلے بھی جو ہے وہ عمیر امان صاحب جو ہے وہ سیٹ لے چکے ہیں, اور انہوں نے جو ہے وہ یہاں پہ حلقے میں جو ہے وہ کام بھی کیا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی, نون لیگ اور ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف ٹاکرے کا مقابلہ لگتا ہے؟ اچھا, میں اس میں تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب آپ کو بتا دوں, یہ جو حلقہ 158 اس میں 15 یوسیز ہیں, اس میں جو ایریا شامل ہوتا ہے وہ گڑی شاہ کا, دھرم پرے, میاں میر, صدر, شاہ جمال, شادمان کا, صدر گول چکر, میاں میر, LC2-3 اس میں یہ شامل ہیں, دھرم پرا, اپر مال کا, بستی شادن صاحب یہ شامل ہیں. اچھا, اس میں جو یہاں پہ جو ووٹر ہے وہ بھی ڈیوائیڈڈ بھی ہے. اگر ہم بات کرتے ہیں گڑی شاہ کی, تو گڑی شاہ میں جماعت اسلامی کا ایک حلقہ احباب کافی زیادہ ہے. یہاں سے جو ناظم ہیں وہ چودھری ذوالفقار ایڈوکیٹ صاحب رہ چکے ہیں, 2 مرتبہ ہوئے ہیں, اور ان کی بھی علاقے کے لیے خدمات ہیں. جماعت اسلامی کا بھی ایک اپنا ووٹ بینک ہے, آپ کو پتا ہے وہ کنفرم ووٹ بینک ہے. اس کے علاوہ جو پھر پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے جو ایریا ہے ان کے لیے بھی آبائی حلقہ ہے یہ جی, ٹھیک ہے. یہاں پر ان کی طرف سے رانا احسن شرافت ہیں, اور جو دوسرا ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار میاں اکرم عثمان صاحب, جو ان کے والد تھے محمد عثمان صاحب, وہ جماعت اسلامی کے تھے, اور ان کا جو ہے ان کا بھی ووٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کی. اگر ہم یوتھ کی بات کریں تو بڑا ہی شدید ہے, جیسے آپ نے کہا کہ جی جو ایک میچور ووٹ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے, جو ینگ ووٹ ہے اگر اس کی بات کریں گے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ہے نا, وہ برسوں سے نون لیگ کا ہے, برسوں سے اس علاقے سے. یہ جو آپ پی پی 158 کی بات کر رہے ہیں اس علاقے سے, کیونکہ یہ اس میں کوئی دو رائے موجود نہیں ہے کہ جس میں آپ یہ کہہ سکیں. لیکن اس وقت جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یوتھ سپورٹ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو, میاں اکرم عثمان صاحب کو. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت جو مقابلہ ہے وہ اتنا سخت ہے کہ سب سے زیادہ جو قابل ذکر حلقہ ہوگا, سب سے زیادہ جو قابل ذکر پی پی 158 کی بات ہوگی, اس میں سب کی نظریں جو ہے وہ یہیں پر ٹکی ہوں گی؟ یہ آپ نے بالکل اچھی بات کی کہ یہ دیکھیں, یہ جو حلقہ اس کو آسان نہیں لیا جائے گا. یہ حلقہ جس میں پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو مذہبی جماعت کے ہیں وہ بہت زیادہ ووٹ یہاں پر ان کا ہے. محمد بلال شیخ صاحب کھڑے ہوئے ہیں. پھر ایک جو سب سے امپورٹنٹ بات اس حلقے میں ہوئی ہے وہ اے این پی کے کینڈیڈیٹ زاہد حسن زئی صاحب کھڑے ہوئے ہیں. اے این پی نے اپنی شمولیت دکھائی ہے جی, وہ نیشنل لیول کی بن گئی ہے, وہ کے پی کے سے نکل کے پنجاب میں بھی انٹری ہو گئی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ چیز یہ ہو گئی ہے. یعنی اس دفعہ کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کی تعداد بھی زیادہ ہے اور ان کے ووٹ بینک بھی موجود ہے اس حلقے میں. بالکل ایسے ہی ہے کہ دیکھیں اگر اے این پی کے کھڑے ہوئے ہیں تو تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ وہ اے این پی کو بھی پریفر کریں گے, کیونکہ پشتون ووٹ ہے, یہ جو برادری اور اس کے بھی ووٹ بڑے کاؤنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں جو جیسا کہ ہم نے بتایا کہ جی میچور ووٹ جو زیادہ تر مقابلہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا اور جو پاکستان مسلم لیگ نون اور جو ایک مذہبی جماعت جیسا کہ بتایا کہ اس کے درمیان بھی ہے. جماعت اسلامی کس کی جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ جاری ہے اس وقت پی پی 158 میں, یہ تو ذرا ہمیں خبر بتائیں. اچھا, پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رانا احسن شرافت ہیں, ان کی جو کمپین ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ کمپین جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اس میں جو ہے آپ جیسے میں کر سکتے ہیں کہ جی اس میں ایم این اے ہیں, ایم پی ایز بھی ہیں, ایون کہ سم ٹائم منسٹر بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ بھی اس حلقے کا خود جو ہے وہ وزٹ کر رہی ہیں. بالکل جی, مریم نواز صاحبہ ووٹ کے لیے جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسی لیے ہے کہ اس پہ ووٹ جو ہے وہ بالکل پکا رہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے کہ دیکھیں جب بڑے لیڈران جو ہوتے ہیں وہ اپنے جو چھوٹے لیڈران ان کو سپورٹ کرنے آتے ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے عوام کا جو, حالانکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیٹرول جو ہے نا 250 پہ پہنچ چکا ہے, مہنگائی بھی بڑھ چکی ہے, لیکن اس کے باوجود اگر ہم ان کے جلسے دیکھتے ہیں تو لوگ کافی زیادہ ان کو سپورٹ کرنے میں آئے ہیں. دوسری طرف میاں اکرم عثمان جو پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہیں, ان کے لیڈران بھی اور ان کی جو میں نے جیسے کہ بتایا کہ ایک عوام کی بہت بڑی تعداد ان کو سپورٹ کر رہی ہے. تو اگر ہم یہ کہیں کہ یہ آسان مقابلہ ہوگا تو یہ بالکل حلقہ 158 میں آسان مقابلہ نہیں ہوگا, کانٹے کا مقابلہ دیکھنے کو جا رہا ہے. اچھا, قبل اس وقت کہا بھی کچھ نہیں جا سکتا کہ کون جیت رہا ہے. بالکل ایسے ہے جی, ایسے بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سبھی ذرا جو ہے وہ اس ٹائم تحریک انصاف میں, نون لیگ میں جو ہے وہ اس ٹائم جو مقابلہ جا رہا ہے نا
वो यूथ का और सीनियर सिटीजन्स का है। ऐसे ही बिल्कुल। तो इस वक्त में जो है वो देखना ये है कि कौन जीतता है, और जितनी महंगाई हो चुकी है वो भी साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो लोग उस चीज को मद्देनजर रखे हुए हैं। बहुत सा वोट बैंक जो है वो शायद इस वजह से भी जो है वो जाए। लेकिन अब मामला ये हैं कि जब पहली हुकूमत दूसरी हुकूमत, लोगों का अदला बदली, आना जाना, लोगों के वादे वहीद, अब लोगों को बड़ी अवेयरनेस आ गई है इन चीजों के हवाले से। लोग समझदार हो गए हैं कि अब किसको वोट देना और किसको वोट नहीं देना। तो जब वोट ले लेते हैं तो ये अपने हलकों में जो है वो काम भी करवाते हैं। जैसे अलीम खान साहब की आपने बात की कि जो इस हलके से उन्होंने बड़ा काम किया, और किस किस ने जो है वो इस हलके को जो है सपोर्ट किया? अच्छा, यहाँ पर जो MNA है हल्का, क्योंकि एक जो MNA होता है उसके 4 हल्के अंडर होते हैं, सरदार अयाज सादिक साहब है। हाँ। और उनका ये बड़ा आबाई हल्का है और अवाम में उनका एक असर रसूख भी। और उसकी वजह क्या है कि अयाज सादिक साहब जो ना अपने एक तो ईजी अप्रोचेबल है, गड़ी शाह में उनका ऑफिस है, लोगों से मिलते हैं, उनके मसाइल हल करते हैं। प्रॉब्लम तो है, गैस के भी मसले हैं, साफ पानी के भी हैं, सफाई के भी हैं, लेकिन अगर हम बात करें कि इतने ज्यादा नहीं है, अगर कोई मसले मसाइल होते हैं तो इजी अप्रोचेबल MNA हो जाता है वो, ठीक है। उसके अलावा जो अलीम खान साहब थे वो आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे। और अलीम खान साहब के बारे में ये मशहूर भी है कि वो जहाँ जिस हल्के से खड़े होते हैं तो वो बगैर किसी लालच के भी उस एरिया के काम करवाते हैं। क्या होता था जब हम छोटे थे कि भाई जितने ज्यादा पोस्टर जिसके लगे होंगे और जिसकी तस्वीर जितने ज्यादा लोग देखेंगे, अक्सर औकात लोगों ने वोट देना भी नहीं होता था, पोस्टर देख के वोट दे देते थे किसको दें। तो ये क्या अभी भी ये सिनेरियो जो है वो चल रहा है? आप समझते हैं कि इस वक्त में भी पोस्टर्स की जरूरत है या आप कारकर्दगी पे वोट मिलेगा? नहीं डॉक्टर साहब, बिल्कुल अब ऐसा नहीं है। आप जल्द से बहुत बहुत बड़े कर लें, आप हर घर पे पोस्टर लगा दें, लेकिन लोग अब जो वोटर है ना, वो मीडिया ने, सोशल मीडिया ने, हमारे मीडिया ने समझदार बना दिया। हाँ। लोग देखते हैं कि जी आपने काम क्या किया है। अब वो MNA MP आ जाए, पहले तो वो थे ना कि जी अगर जी वोट दिया कोई बात नहीं, 5 साल के बाद दोबारा शक्ल दिखाई ले रही है। अब तो वो मुंह पर पूछते हैं जी 5 साल के अंदर आप नहीं आए, क्यों नहीं आए जी, हमारे इलाके के मसाइल हैं। तो अब इनको जो MNA MPAs हैं, मिनिस्टर्स हैं, इनको काम करना पड़ता है। और आने वाला जो वक्त है जिसमें जो वोटर्स है हमारा मजीद बाशऊर हो रहा है, क्योंकि जब से 18 साल की उम्र के वोटर को इसका हक मिला है और यूथ खासकर हुई है, तो यूथ को बहुत अवेयरनेस आ गया और सोशल मीडिया ने ये बहुत ज्यादा इस यूथ को शऊर दिया हुआ। अच्छा, ये एक बड़ा सवाल मैं आपसे भी करूंगी कि जो है वो मुझे बताइएगा कि पहले ही कहा जा रहा था कि PP 158 में वोट बिके हैं, ऐसा सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा ऑन रहा। आप इसके बारे में क्या आपके पास है वो? इसमें ऐसा है कि बाज़ का आपको याद होगा जब अली परवेज मलिक साहब का इलेक्शन हुआ था, ये थोड़े दिन पहले जब उनकी वफात हो गई थी, तो ये वो सिनेरियो वहां पर आया था, लेकिन वो बाद में कोई और किसी पार्टी का निकला। तो इस तरह की जो हाइप होती है या कोई भी फेक न्यूज होती है वो सोशल मीडिया पर फैलती रहती है, लेकिन इससे हकीकत का कोई ताल्लुक नहीं होता। आपका मौक़िफ़ ये है कि अब वोट नहीं खरीदा जा सकता? नहीं, बड़ा मुश्किल है। आप चंद लोगों को 100, 200, 50 ज्यादा से ज्यादा अगर कोई कहते हैं मजबूरी में ले लेगा, लेकिन देखें वोट एक अमानत है, वो जमीर को बेचेगा। अगर कोई बेच रहा है वोट को तो वो अपने जमीर को बेच रहा होगा। वोट तो बिकते आए हैं, तो ये बड़ा मुश्किल है। पहले नहीं है, लेकिन अब सोशल मीडिया है, हर बंदे के पास मोबाइल है। अगर आप कोई मेरी और आपकी भी गुफ्तगू होगी तो यहाँ पर 10 कैमरे और मोबाइल फोन यहाँ पर मौजूद है। ना हो इसके क्या इंतजाम सामने किए गए हैं यूसीज में? जो PP के इंतखाबात हो रहे हैं उसमें क्या मामलात किए गए हैं कि कल को कोई दूसरा कैंडिडेट जो है वोट के ये ना कह सके कि जी धांधली हुई है और जी तो मैं रहा था, जी तो कोई और गया, अपने वोट डलवा दिए। कभी जो है वो कीमे वाले नान पे वोट डल जाते हैं, कभी जो है वो हजार रुपए पे वोट खरीदे जाते हैं। तो आप इस पे जो है वो क्या कोई रिसर्च की है, कोई आपने देखा है कि इस पे जो है वो कितना शफाफ इंतजाम है? अच्छा डॉक्टर साहब, ये आपकी जो बात थी बिल्कुल माजी में होता रहा है और शायद किसी जो बैकवर्ड एरियाज हैं यहाँ वहां पर हो, लेकिन समझदार लोग हो चुके हैं। तो मेरा ख्याल है कि आने वाले जो दिन है, आने वाला वक्त है, वो सियासत को बिल्कुल चेंज कर देगा। तो ये बड़ा एक मिनिमम सा 2 या 3% तो आप इसको कह सकते हैं कि अगर हम कहें कि 100% होगा तो वो नहीं है। और दूसरी बात जो आपने कही कि इसमें जो है वो जो पार्टीज हैं उन्होंने क्या इंतजाम कर रखा है, धांधली ना। उन्होंने अपने जो है ऑफिसर्स को इलेक्शन जिस दिन होगा उस दिन तैयार कर रखे हैं पोलिंग बूथ्स में भी, और ये उन्होंने करना है। और खासकर जो मीडिया जितना हमारा विजिलेंट हुआ है, हमारा इलेक्शन कमीशन हुआ है कि जो इलेक्शन है वो शफाफ हो, जिसमें पाकिस्तान आर्मी भी, जितनी कैंपेन्स चलाई जा रही हैं उसमें सबसे ज्यादा जो प्रोमिनेंट चीज है वो क्या आप देखने में आई है कि कैंडिडेट खुद जाके लोगों से जो है वो मुलाकात कर रहे हैं, उनकी बात सुन रहे हैं, कोई बैठक लगाई जा रही है, या अपने वर्कर्स को जो है उन्होंने एक्टिव किया हुआ है? इस टाइम में किस तरह की कैंपेन सामने आ रही है? इसमें ना डिफरेंट तरह की हो रही हैं। लोग अपने जो जलसे भी हो रहे हैं, कॉर्नर मीटिंग्स भी हो रहे हैं और डोर टू डोर कैंपेन भी जा रही है। देखिए, यही
وہ وقت ہوتا ہے جب MNA MPs آپ کے گھروں پر آتے ہیں, آپ سے ایک ملاقات, آپ کو شکوے اور شکایت کرنے کا موقع مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, سنیاں تو ان کو پڑتی ہیں لیکن ان کو اصل عوام کے مسائل کا بھی پتہ چل جاتا ہے. اور ان کے اگر آپ ترجیحات کی بات کرتی ہیں, جو دونوں پارٹی سے میری بات ہوئی ہے, تو وہ جو جتنی بھی پارٹیز ہیں جو ان کا یہی منشور ہے کہ جی صاف پانی ہوگا, تعلیم ہوگی, صحت ہوگی, ٹھیک ہے, اور یہ جو ہمارے معاشرے میں بڑھتی ہوئی یہ جو ایک مہنگائی اور منشیات کا جو رجحان ہے, اس کے اوپر ان کا بڑا فوکس ہے کہ آنے والی نسل کو اس سے بھی بچایا جا سکے. اچھا, ویسے کافی ڈیولپمنٹس ان علاقوں میں ہوئی ہیں, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ڈیولپمنٹس نہیں ہوئی, روڈیں نہیں بنی, یا جو ہے وہ پانی کا انتظام نہیں کیا گیا, یا سڑکوں کے اندر جو ہے, ابھی دیکھیں آبادی بہت زیادہ ہے اس علاقے میں. اس PP 158 کی اگر ہم بات کریں تو ہیوج ہمارے پاس جو ہے وہ ووٹرز یہاں پر موجود ہیں, لیکن ان ووٹرز میں سے وہ ینگسٹرز جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کی تعداد بھی اگر دیکھیں تو وہ کم نہیں ہے کہ جن کے پاس ID کارڈ موجود ہے وہ ووٹ ڈالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر اور نون لیگ کا ووٹر, جماعت اسلامی کا ووٹر جو ہے, کیونکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی کچھ لوگ جو ہے وہ اسلام اکارڈنگ ٹو اسلام چلتے ہیں کہ جی وہ کسی کو بھی نہیں ووٹ دیتے, وہ اکارڈنگ ٹو اسلام جو ہے وہ ایسی جماعتوں کو ووٹ دیتے ہیں جو اسلام کی بات کرتی ہیں, تو یہ کتنے آپ جو ہے وہ پرسنٹیج دیکھ رہے ہیں اندازن؟ اچھا, اس میں دیکھیں کہ جو اگر آئیڈیاز میں آپ لے لیں کہ دیکھیں جماعت اسلامی کا جو ووٹ ہے وہ ایک پکا ووٹ ہوتا ہے, لیکن اس کا ووٹ پچھلے کچھ دنوں میں جو تھا وہ جو ہے وہ تحریک انصاف کی طرف منتقل ہوا تھا. لیکن ایک مذہبی جماعت ہے جس کا بڑا سٹرونگ رول بھی ہے, اور وہاں پر اس کا ایک خاموش ووٹ بہت زیادہ, جو تحریک انصاف سے پاکستان پیپل اور جو ہے اپنا پاکستان تحریک انصاف سے اور جو نون لیگ سے جو تنگ آئے ہوں گے وہ لازمی ووٹ دیں گے. یہ خاموش ووٹ کی میں بات کروں, اور وہ جو مذہبی جماعت ہے وہ بہت بڑا کردار ادا کرے گی ان دونوں کے ووٹس میں. ٹھیک ہے, اگر پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو عمران خان صاحب کا بیانیہ جو ہے اس میں بھی لوگوں کو اور خاص کر یوتھ کو اس نے بہت زیادہ تقویت دی ہے, اور جو یوتھ ہے ان سے بہت زیادہ امپریس ہے. تو یوتھ کا جو ووٹ ہے آپ کی اگر آبادی ہے تو بڑا اس نے امپیکٹ ڈالنا ہے آپ کا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور لیکن اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کریں جہاں پر لوگوں سے اگر بیفور یعنی کہ ان دا گورنمنٹ جو تھا یہ باتیں تو بالکل کر رہے تھے, لیکن جیسے ہی گورنمنٹ میں آئے آپ نے دیکھا کہ جی پیٹرول 150 سے 250 کا ہو گیا, جی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں, اور کچھ ایسے IMF سے معاملات ہو گئے, تو عوام کے اس کے اندر جو ہے نا اثرات تو بالکل پڑے ہیں. تو عمران خان صاحب کا بھی بیانیہ بڑا سٹرونگ ہے, اور خاص کر یوتھ میں میچور ووٹ بھی پاکستان مسلم لیگ نون کا, پھر مذہبی جماعتیں بھی. ٹھیک ہے, اچھا چلیں لیٹس سی کہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہ ٹاکرے کا مقابلہ جو ضمنی انتخابات ہیں, یہ کون سی پارٹی جو ہے وہ بازی سر کرتی ہے, اور جس بھی کینڈیڈیٹ کو جو ہے وہ آپ سلیکٹ کریں یہ دیکھ کر کریں کہ آپ کے حلقے کو کون پروٹیکٹ کر سکتا ہے, کون آپ کے حلقے کے لیے کام کر سکتا ہے. سمپتیز آپ کی اسی کے ساتھ ہونی چاہیے جس کو آپ کا دل مانے کہ مجھے اس کو ووٹ کرنا ہے, اور وہ شخصیت جو ہے وہ آپ کے لیے کام بھی کر سکے. کیونکہ پچھلے کئی سالوں میں دیکھنے میں آیا ہے کہ ان علاقوں میں ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, کام ہوا ہے, ہو رہا ہے, مزید آگے ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ہونے والی ہیں. میں نہیں کہتی کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے اور سب کچھ جو ہے وہ آگے ٹھیک ہو جائے گا, یہ ہم امید رکھ سکتے ہیں. تو اچھے کینڈیڈیٹ کو سلیکٹ کیجئے, اپنا ووٹ ضائع مت کیجئے. یہ ووٹ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہوتی ہے, اور اس کو صحیح کینڈیڈیٹ پر جو ہے وہ اپلائی کریں تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو سر پکڑ کے بیٹھنا نہ پڑے اور عوام یہ نہ کہے کہ ہم سے غلط فیصلہ ہو گیا. بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا, آپ نے ہمیں جو ہے وہ جوائن کیا, اور ساتھ ہی ناظرین آپ بھی ظاہری بات ہے کہ پروگرام کا حصہ ہیں, لیکن ابھی ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم مزید ایک اور ٹاپک کو جو ہے وہ یہاں پہ ڈسکس کریں. آپ کو پتا ہے کہ بقرہ عید قریب آ رہی ہے, اور بقرہ عید کے قریب آنے پر مویشی منڈی میں جو وہ جانور لائے جا رہے ہیں ان کی دیکھ بھال کے لیے, ان کے صحت مند ہونے کی چیکنگ اور یہ سارے پروسیس, اور ایک ڈیزیز جس کا نام ہے لمپی سکن, اس کے حوالے سے میرا اگلا حصہ جو ہے وہ دیکھنا نہیں بھولنا ہے. میرے ساتھ رہنا ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے فوری بعد ملتے ہیں.